बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। हमारे साथ मौजूद है ज़ुबैर रवान। ज़ारा कत्ल केस पे इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा रिपोर्टिंग की है। कदीर का इंटरव्यू इन्होंने भी किया है। इन्होंने क्या कदीर के साथ सवालात किए हैं वो आज हम इस वीडियो में रखेंगे। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। अच्छा ज़ुबैर भाई, मुझे ये बताएं कि कदीर पहली दफ़ा मीडिया पे आया है, वो इतना मासूम लग रहा है, इतना मासूम है? भट्ट साहब, कदीर जो आपको वीडियो में या फिर इंटरव्यूज़ में या फिर चैनल पे जितना मासूम दिखाई दे रहा है, हकीकत में वो उससे 3 गुना ज़्यादा मासूम इंसान है। वो मासूम इंसान जिसकी पूरी की पूरी दुनिया उजड़ गई है। नन्हा बेटा उसने गोद में उठाया हुआ है, उसे समझ नहीं आ रही कि मैं ज़िंदगी को आगे कैसे लेके चलूँगा, जिसे समझ नहीं आ रही कि वो गांव वालों के सवालात का क्या जवाब दे। बड़े जिसे सख्त जुमले उसके लिए कसे जा रहे हैं। कैसे जा रहे हैं, आप कमेंट्स में देख लें। लोग हत्ता कि वो उस बेचारे को इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं, मुख्तलिफ उसके ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये भी मुलव्विस है। ये भी मुलव्विस है, मगर हमें बिल्कुल ऐसा नहीं लगता। हम उसके पास बैठे हैं, हमने बड़ा उसको करीब से देखा है। इस पूरे मामले में वो इन्वॉल्व नहीं है किसी भी किस्म का। इस शबीर भाई का जिगरा आप देखें कि कितने बड़े जिगरे का मालिक ये बंदा है, कि हालांकि उसे पता भी है कि इस मेरे दामाद की माँ और बहन ने सगी बेटी के साथ जुल्म की इंतहा कर दी है, मगर उसे पता है कि मेरा दामाद इसमें कसूरवार नहीं है। वो शबीर अपने उसी दामाद को अपने सीने से लगा के अपने घर में रख के बैठा हुआ है, और फिर किसी किस्म का मोहब्बत में, खलूस में कोई फ़र्क ही नहीं आया। ये मैंने सवाल किया था कदीर से कि इतना बड़ा वाक़या हो गया, आप अपने ससुर के साथ रह रहे हैं, तो उनके रवैये में किसी किस्म की तब्दीली आई है? तो वो शख्स कह रहा था कि जिस तरह मैं ज़माना यूनिवर्सिटी में जब मैं तलब इल्म था अपने इस खालू के घर में आया करता था, मुझे प्यार मिलता था, आज भी ये शख्स उसी तरह मुझे प्यार कर रहा है। कदीर ने आपको क्या चीज़ें वो बताई हैं, हकाइक असल जो चीज़ें बताई हैं अभी तक जो लोग सुनना चाह रहे थे? एक ना मैंने बड़ा दिल दहला देने वाला सवाल किया कदीर से, ज़ारा की कब्र पे कितनी देर जाती हैं? आप यकीन करें कि वो लड़का बड़ी मुश्किल से कंट्रोल करके मेरे साथ बैठा हुआ था। उसका पूरा जिस्म कांप रहा था, उसकी आंखों में आंसू थे कदीर के, और वो मासूम सा शाफे भी उसके हाथ में था, उसका उसने फीडर भी पकड़ा हुआ था, और वो ऐसे चुप हुआ है। फिर वो कहता है कि यार ज़ुबैर भाई, याद नहीं रहता कि मैं कितनी देर अपनी उस बीवी की कब्र पे जाके बैठता हूँ। अब वो अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारेगा? उसका जो बेटा उसकी गोद में है, कल जब वो उससे पूछेगा कि पापा मेरी माँ कहाँ पे है, मेरी माँ का क्या कसूर था, मेरी माँ को इस तरह क्यों ज़िबा किया गया, मेरी माँ के इस तरह क्यों टुकड़े किए गए, तो वो उस सवाल का जवाब कैसे देगा? आपके हमारे लोगों के सवालों का तो वो जवाब दे रहा है, वो दे लेगा, मगर अपने उस बच्चे की नज़रों का वो कैसे सामना करेगा? कदीर की वालिदा है, जादूगरनी है, तवीज़ धागे करती है, काला इल्म करती है, जादू टूने, और उसके घर से ये चीज़ें भी बरामद हुई हैं। क्या कदीर ने ये चीज़ें बताई हैं? कदीर को पता था कि उसकी वालिदा ये चीज़ें कर रही है? वहाँ पे अगर आप लोगों से यही सवाल करेंगे तो हर शख्स आपको यही जवाब देगा कि जी हाँ, वो जादू टोना करती थी, वो तवीज़ गंडा करती थी। कदीर से ये मेरा सवाल करना बनता था, इंतहाई ज़रूरी सवाल था। मैंने पूछा तो उन्होंने ना हल्का सा वो मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि भाई, अगर मेरी माँ जादू टोना तवीज़ गंडे करती होती तो वो सबसे पहले मेरे ऊपर करती, कि मैं उसके कंट्रोल में आता, मैं वो जिस तरह वो जकड़ना चाह रही थी जकड़ में आ जाता। तो ऐसा नहीं कुछ हुआ। अगर नहीं कुछ हुआ तो फिर इसका तो मतलब है कि वो नहीं करती थी जादू टोना। तो मुझे मेरे सवाल का जवाब मिल गया था। कदीर की जो ज़्यादा गुफ्तगू है ना, वो लोग सुनना चाह रहे हैं कि अगर मीडिया पे आया भी है तो क्या उसने चीज़ें जो है ना बताई हैं? कदीर भाई ने जो मुझे भट्ट साहब एक बात बताई ना, जिसने मुझे अभी तक अंदर से हिला के रख दिया, वो लड़की जिसके साथ इतना बुरा कुछ किया गया, उसे कोई भी मसला मसाइल होता है, कोई परेशानी होती है, तो वो सास के हवाले से घर में
تو وہ تو اپنے خامد کو بتایا کرتی ہے, شکایت لگایا کرتی ہے, یا پھر اس طرح بات بڑھا چڑھا کر پیش کی جاتی ہے. تو اس لڑکے نے سر کہا, کہتا زارا نے آج تک مجھے نہیں بتایا کچھ بھی کہ گھر میں اس کے ساتھ کیا ہوا ہے, اس کے ساتھ کیا چل رہا ہے, کیا کر رہے ہیں یہ لوگ. کہتا اگر وہ ذرا سا بھی مجھے کچھ بتا دیتی تو میں شاید زارا کو کبھی بھی اس والے گھر میں اپنی ماں کے پاس نہ جانے دیتا. تو یہ اچھی تربیت کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ لڑکی سارا کچھ برداشت کرتی رہی, مگر اسے پتا تھا کہ اس کا خامد پردیس میں ہے. اسے پریشانی سے بچانے کے لیے اس نے کبھی کوئی بات نہیں کی, کبھی اس نے اس کی ماں کی شکایت نہیں لگائی. الٹا کہتی تھی کہ مجھے خرچہ بھیجنے سے پہلے اپنی والدہ کو بھیجا کرو. قدیر اپنے منہ سے یہ بات کر رہا ہے کہ میری بیوی مجھے کہا کرتی تھی کہ اپنی ماں کا پہلے خیال رکھو, بعد میں میرا خیال رکھنا. اچھا زبیر بھائی, مجھے یہ بھی ایک چیز بتائیں کہ قدیر کی بھی ملاقات اپنی والدہ کے ساتھ ہوئی ہوگی. جو سزا ان کو ملنی ہے وہ تو ہمارے اداروں نے اس کو دینی ہے قدیر کی والدہ کو. کیا قدیر نے کوئی ایسی بات یا کچھ آپ کو بتایا ہو کہ میں اپنے دل کو جو بوجھ ہلکا کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو ہو گیا, ظاہر سی بات ہے ماں ہے, پیروں کے نیچے جنت ہے, ماں بھی ضروری ہے, بہن بھی ضروری ہے. اس کی بیوی کے ساتھ صرف ظلم ہوتا نا تو پھر بات شاید الگ تھی. اس کی بیوی کے ساتھ ظلم کی انتہا کی گئی ہے, اور پھر کرنے والی کون؟ وہ ماں جسے وہ روزانہ پوچھا کرتا تھا کہ کچھ بھی چاہیے ماں مجھے بتاؤ, جس کے سکون کا اس نے خیال رکھا ہوا تھا, جو شاپنگ کرنے کے لیے, میڈیسن لینے کے لیے وہاں سے یہاں لاہور آتی تھی. پیسے کون دیتا تھا؟ قدیر دیتا تھا. خیال کون رکھتا تھا؟ قدیر رکھتا تھا, جس نے انہیں ہاتھ کا چھالا بنا کے رکھا ہوا تھا. اور وہ بہن جسے وہ بے انتہا پیار کرتا تھا, جس سے ہر بات شیئر کرتا تھا, ڈسکس کرتا تھا, وہی بہن اس کی بیوی کے قتل میں ملوث ہے. تو وہ آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ وہ کیسے معاف کرے گا؟ وہ نہیں کبھی بھی معاف کرے گا. تو ابھی وہ واپس جائے گا یا پاکستان میں اسٹے؟ اگر اسے شبیر صاحب جو کہ اس کے سسر ہیں اور زارا کے والد محترم ہیں, اگر صبح اجازت دے دیں کہ بیٹا آپ جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ, وہ چلا جائے گا. اگر نہیں اجازت دیں گے تو وہ کبھی بھی نہیں جائے گا. لیکن جو بچہ ہے معصوم شافع, وہ تو پھر یہاں تو اپنے ادھر رہے گا گھر, یا پھر ساتھ لے کے جائیں گے اس کو؟ کیری کیسے کریں گے؟ جو ماں پرورش کر رہی ہے بچے کی, وہ آپ اور میں, یا ایک مرد میرا نہیں خیال کہ بچوں کو کیری کر سکتا ہے. پر صاحب وہ بچہ جب فیڈر پی رہے ہوتے ہیں نا, آپ یقین کریں کہ وہ اپنے اسی والد قدیر کا جو ایک کان ہے نا یہ والا, اس کو نا ایسے ایسے کر کے کھیلتا رہتا ہے, اور یہ اس کی شروع سے عادت ہے. ایک تو وہ کسی اور کے پاس جاتا نہیں ہے, کوئی اور جتنی مرضی کوشش کر لے, وہ صرف اٹیچ ہے تو قدیر کے ساتھ اٹیچ ہے, اس کے علاوہ وہ کسی کے پاس بھی نہیں جاتا. خواتین کو تو دیکھ کے وہ ویسے ہی ڈرنے لگ جاتا ہے. تو ابھی فی الحال امکان یہی ہے کہ قدیر جب تک شافع کے متعلق کچھ سوچ نہیں لیتا, یا جب تک وہ تھوڑا بڑا نہیں ہو جاتا, تب تک مشکل ہی ہے کہ وہ باہر جائے. کوشش کریں کہ جو رپورٹ ہے نا, وہ جو بات ہے نا, وہ اتھینٹک ہو, جو اصل حقائق ہے وہ لوگوں تک جو ہے نا پہنچنے چاہیے. اگر ایسی غلط انفارمیشن پہنچے گی تو لوگ آپ کی ویڈیو ایک دفعہ تو دیکھ لیں گے, ایک دفعہ جو آپ کی ویورشپ پانی آ جائے گی, کیا دوبارہ آپ کی وہ ویڈیوز دیکھنا پسند کریں گے؟ بالکل نہیں. اس چینل پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ آج یہ بات کر رہا ہے, دوسرا چینل یہ بات کر رہا ہے, تیسرا وہ کر رہا ہے, مطلب کہ لوگ نا گھوم جاتے ہیں کہ یار ہم کس پہ یقین کریں. پھر بات آ جاتی ہے کہ سوشل میڈیا ہے ہی جھوٹا, کسی کو سچی خبر ہے ہی نہیں ہے, صرف ویو دے پیچھے سارے دوڑ رہے ہیں. تو پلیز اس چیز سے اوائڈ کریں کہ اس میں نا جو حقیقت پہ جو حقائق سامنے لے کے آتے ہیں نا, ان میں پھر ہم لوگوں کو بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, اور کافی چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں کہ یار ہمارے جو ہے نا لوگ دیکھنے والے کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ بھی کوئی بات ایسی اپنے سے کر رہے ہیں, خود ہی بولی جا رہے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے, جو بات حقائق پہ مبنی اور سچی ہوگی ہم وہی کریں گے. کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کرنا ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.